तमाम शोबों में कटौती के बावजूद हेल्थ बजट में हस्पतालों को चलाने और इनके अखराजात के लिए 22 अरब रुपए रखे गए और 22 के 22 अरब खर्च किए गए बगैर किसी कटौती के। हमने दूसरे शोबों में कटौती की लेकिन हेल्थ के अंदर कटौती नहीं की। और इस साल 20 अरब के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट हैं और 25 अरब रुपया इन हस्पतालों को चलाने के लिए रखा गया। मैं हुकूमत को इसकी मुबारकबाद पेश करता हूँ। जनाब स्पीकर, मेरी बहन आज मौजूद नहीं है, समीना खाबर हयात। उन्होंने कल अपनी तकरीर में कहा कि रमज़ान पैकेज एक भौंडा मजाक है, क्या हम लोगों की लाइनें लगा के उनकी तजलील करेंगे? मैं उनकी अर्ज़ में आपके तवस्सुत से अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हमने तो पैकेज दे दिया, आप मशवरा दें कि कैसे उनके घर तक पहुँचाएँ। आप कोई बेहतर तरीका बता दें, बजाय तनकीद करने के गरीबों के लिए जो आटा तकसीम होता है, हमें इससे बेहतर तरीका बता दें। हम शनाख्ती कार्ड भी चेक करते हैं, हम उनके अंदर लाइनें भी लगवाते हैं, हम कोशिश करते हैं कि 2 मरतबा कोई ना ले। इस ऐवान के अंदर या तो आप कहें, जुर्रत करें कि कहें इनका रमज़ान पैकेज बंद कर दें। रोटी तो आपने बंद करवा दी, खुलूस नीयत के साथ वो प्रोग्राम शुरू किया गया, उसके अंदर मैं मानता हूँ उसके अंदर लीकेजेस थी, उसके अंदर प्रॉब्लम्स थे। और आपकी तनकीद का शुक्रिया, आपकी तनकीद को सलाम पेश करता हूँ, मीडिया की तनकीद को सलाम पेश करता हूँ, क्योंकि तनकीद को कबूल करना चाहिए। एक प्रोग्राम खुलूस नीयत से शुरू किया गया, उसके अंदर इतनी तनकीद की गई, लेकिन मैं ये बताना चाहूँगा कि हम इस तरफ जो बैठे हैं वो रोटी देने वालों में थे, रोटी का प्रोग्राम चलाने वालों में थे, आप बंद करने वालों में। आज आपको एतराज है कि 20,000 रुपया फी कस आप क्यों उनको माइक्रो फाइनेंस दे रहे हैं लोगों को, उससे उनका फलानी चीज़ नहीं आएगी, उनकी वो कंप्यूटर नहीं खरीद सकेंगे। मैं आपको बताना चाहूँगा कि बांग्लादेश में ग्रामीण बैंक, जिसने करोड़ों लोगों को उनकी मईशत को बहाल करने में एक अहम किरदार अदा किया, उनकी एवरेज कर्जा जो है 15,000 रुपया। वो आज 5,000 रुपए की कुछ सब्जी फ्रूट लगा के अपने ठेले पे बेचता है तो शाम को 500-600 रुपए कमा लेता है। आप इस प्रोग्राम में मशवरा दें, और मैं भी ये मशवरा देता हूँ कि इसको 20,000 से 25,000 कर दें, ताकि गरीब जो है कोई बेहतर चीज़ ले सके। मैं समझता हूँ कि इससे ज़्यादा सस्ता तरीका जॉब क्रिएशन का नहीं है। येलो कैब्स के ऊपर तनकीद हुई, मैं समझता हूँ कि एक ट्रैक्टर्स के ऊपर जो तनकीद हुई, यहाँ पे मैं खिराज तहसीन पेश करता हूँ मेजर गोंदल को। वो चाहते थे कि इस साल भी हम 10,000 ट्रैक्टर और देते, क्योंकि वो इतनी कामयाब स्कीम थी। उन्होंने एतराज़ किया कि इसको बंद क्यों कर दिया गया। मैं भी हुकूमत से दरख्वास्त करूँगा कि जहाँ आप 20,000 टैक्सियाँ किस्तों पे दे रहे हैं, आप 10,000 ट्रैक्टर भी उसके अंदर शामिल करें, ताकि देहातों के अंदर जो गरीब लोग हैं वो बग़ैर सूद के किस्तों के ऊपर ट्रैक्टर्स हासिल कर सकें और वो भी ज़मीन के ऊपर अपनी रोज़गार पैदा कर सकें। इसी तरह जनाब स्पीकर, हुकूमत का काम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, हुकूमत का काम एनर्जी, हुकूमत का काम बैंकों का मुनसिफाना निज़ाम। सूबा पंजाब 4 अरब रुपए से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, 2.5 अरब से इंडस्ट्रियल स्टेट्स, और नहायत मजबूर होकर वो इनिशिएटिव जो कि मरकज़ी हुकूमत को पावर सेक्टर में लेना चाहिए था, हमें अपने रिसोर्सेज से बिजली घर लगाने पड़ रहे हैं। और जब मेरा कायद ये कहता है कि NFC अवार्ड जो है उसके अंदर हमारे साथ इंसाफ नहीं हो रहा, तो यही वजह है कि आज पिछले 3-4 साल के अंदर बिजली की डिमांड और सप्लाई के अंदर जो गैप है वो बढ़ता जा रहा है। आज घरों के अंदर लोग तड़प रहे हैं। हमें बताया जाए कि इस मुल्क के साथ क्या किया जा रहा है। अमेरिका के आगे हम लेटे हुए हैं, अमेरिका की हर बात हम मानते हैं, लेकिन जब हम उन्हें कहते हैं कि हमने न्यूक्लियर पावर प्लांट लगाना है, तो अमेरिका कहता है नहीं, इनको इसी तरह तड़प तड़प के मरने दो। मैं आज पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी हो रही है, ये मेरी अपनी सोच है। मैं ऐसी बात करना चाह रहा हूँ, जुर्रत करने की कोशिश कर रहा हूँ जो शायद मुझे नहीं करनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि ये भी दहशतगर्दी है कि हम काला बाग डैम नहीं बनने दे रहे और हम तड़पा के लोगों को मार रहे हैं।
اور جو لوگ کالا باغ ڈیم نہیں بننے دے رہے وہ پنجاب کے ساتھ، وہ سندھ کے ساتھ، وہ پاکستان کے ساتھ وہ ظلم کر رہے ہیں۔ اگر دہشت گرد ظلم کرتا ہے اور ایک بم کے ساتھ 30-40 لوگوں کو مار دیتا ہے، ہم تو پوری قوم کو بجلی کے بغیر مار رہے ہیں۔ کیا یہ دہشت گردی نہیں کہ پاکستان کا ڈیم کہ 1 فٹ پانی اونچا ہوگا تو نوشہرہ ڈوب جائے گا؟ کیا پچھلے سیلاب میں نوشہرہ نہیں ڈوبا؟ کیا اللہ تعالیٰ سے آپ نہیں ڈرتے؟ آپ کو بچانے والا، آپ کو ڈبانے والا تو اوپر بیٹھا ہے۔ کیا ہمیں اللہ کے اوپر یقین نہیں کہ ہم پاکستان کے عوام کو مفلوج کر رہے ہیں، پاکستان کی معیشت کو مفلوج کر رہے ہیں؟ تو اپنی ذمہ داری کا ثبوت دیں۔ ہاں بنائیں کالا باغ، ہاں بنائیں بھاشا ڈیم۔ ہمیں کہتے ہیں کہ 200 ڈیم نہیں بنے۔ میرے بہنوں بھائیوں، وہ پیسے کہاں ہیں جس سے آپ 200 ڈیم بناتے ہیں؟ ہم نے وہ پیسے کہاں کھا لیے؟ آپ کے پاس پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہیں، آپ بتائیں کہ وہ پیسے ہم کہاں سے لاتے 200 ڈیم بنانے کے لیے؟ ہماری خواہش ہے 200 نہیں 600 ڈیم بنائیں، لیکن جنہوں نے بنانے ہیں وہ بناتے نہیں، اور الزام ہمارے اوپر۔ جناب اسپیکر، پنجاب حکومت کے اوپر اور یقیناً پاکستان کی حکومت کے اوپر بہت سارے چیلنجز ہیں۔ ہمیں ان کو ناکامیاں نہیں کہنا چاہیے، ہمیں انہیں چیلنجز کہنا چاہیے۔ ان چیلنجز کے لیے مقابلہ کرنا ہوگا، ہمیں محنت کرنی ہوگی دیانتداری سے۔ میں اپنے بہنوں اور بھائیوں کو کہوں گا کہ اپنے حلقوں کے اندر، جناب اسپیکر میرے حلقے میں 28 اسکول ہیں، 28، اور میں آج سچ آپ کے سامنے بول رہا ہوں کہ میں نے صرف 21 اسکول وزٹ کیے ہیں۔ میں 3 سال کی اپنی پولیٹیکل لائف میں 7 اسکول میں وزٹ نہیں کر سکا۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں کہ ہم اپنے جو ہمارے اوپر اوور سائٹ کی ذمہ داری ہے۔ آج آئی جی پنجاب آپ کے نیچے ہے، آج آپ یہاں بات کرتے ہیں کہ ڈی ایس پی میری بات نہیں مان رہا، آپ بات کرتے ہیں کہ ایس ایچ او میری بات نہیں مان رہا۔ ہم اپنا وزن تو بڑھائیں۔ جناب اسپیکر مجھے وہ بات یاد آ گئی، جناب اسپیکر میں نے 71 میں انجینئرنگ پاس کی اور میں انٹر کلاس میں بیٹھ کے کراچی سے فیصل آباد آ رہا تھا، تو ایک مولوی صاحب ٹرین میں سوار ہو گئے۔ ہم اس زمانے میں ایوب خان کی کرپشن کی باتیں کرتے رہے، تو اس زمانے میں جناب اسپیکر اس نے کہا کہ میری بات بھی سن لیں، میں بھیرے کا رہنے والا بڑا غریب آدمی ہوں اور میرے ماں باپ پتہ نہیں کس طرح مجھے کراچی یونیورسٹی میں پڑھا رہے ہیں، لیکن میں نے اس وقت موٹر وے کی وجہ سے بھیرے کا نام آج ہم جانتے ہیں، ہم تو بھیرے کا پتہ ہی نہیں تھا کہاں ہے۔ جناب اسپیکر تو یہ آخری بات کر کے میں اجازت چاہوں گا۔ اس نے کہا ہم اتنے غریب ہیں کہ ہمارے گھر میں سالن نہیں پکتا، ہماری روٹی کے اندر ماں نمک کی چٹکی ڈالتی ہے اور ہم کبھی اچار کے ساتھ اور کبھی ہم گڑ کے ساتھ روٹی کھاتے ہیں۔ تو جناب اسپیکر اس نے کہا آپ کرپشن کی بات کر رہے ہیں، جس دن ماں سے غلطی سے چھوٹی سی چٹکی نمک کی زیادہ پڑ جاتی ہے تو ہر بچہ پوچھتا ہے لون کس نے پایا؟ اگر آپ نے کرپشن ختم کرنی ہے تو نمک تھوڑا سا بڑھا دیں۔ یہ قاتل، یہ ڈاکو یہ یہی رہیں گے، ان کے ہاتھ بہت لمبے ہیں، اپنے اندر وہ نمک بڑھا دیں، اپنے اندر اس نمک کو پیدا کریں جس سے آپ ان کو چیک کریں اور ان ڈاکوؤں کو ننگا کریں، جس طرح سے میرا قائد، آپ کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین اسلام آباد میں بیٹھ کے جنگ لڑ رہا ہے۔ جناب اسپیکر آپ کا بہت شکریہ۔ جی بہت شکریہ۔ چودھری عامر سلطان چیمہ